नाज़रीन, प्रोग्राम में ब्रेक के बाद आपको एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं। राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वज़ीर कानून हैं पंजाब के, और नरीम सेठी साहब हमारे साथ मौजूद हैं ऑल द वे फ्रॉम अमेरिका। राना साहब, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी, मुझे आवाज़ आ रही है। मैं उस वक्त सर्च कर रहा था जब आप ब्रेक पे गए। जी जी, कि जो 1-5 पे हमला हुआ था वो बहुत यानी बड़ा हमला था, और वहाँ पे कुछ 700-800 किलो जो है ये लेके ऐसे एक्सप्लोसिव उस आदमी का तलक मंडी बहाउद्दीन से था। अब ये जो GHQ पे हमला हुआ उसमें जो उनका सरगना था डॉक्टर उस्मान, उसका तलक हुडा से था। बाकी जो 8 थे उनका तलक जो था वो यानी मसूद कबाइल से था। अब ये जो लोग जो आदमी पकड़ा गया है इस इंसिडेंट में जो ये 28 तारीख को हुए हैं, उनमें भी एक का तलक जो है वो रहीम यार खां से है, लेकिन उसकी फैमिली जो है वो काफी देर पहले की कराची में शिफ्ट हो गई हुई थी। वहां पे वो एक मदरसे में पढ़ता रहा, वहां उसे जहाज का ख्याल आया और वो जनाब जनूबी वज़ीरिस्तान पहुंच गया, और वहां से ट्रेनिंग लेके तो बाकी साथियों के साथ मिलकर जो है वो इस मिशन में जो है यानी टेररिस्ट अटैक में जो है वो शामिल हो गया। अब इसमें जो लीड्स मिली हैं उन लीड्स के मुताबिक कोई किसी एक जगह के लोग नहीं है, ये मुख्तलिफ जगह। अच्छा राना साहब, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। मैं अब आपको कुछ स्पेसिफिक सवाल पूछना चाहता हूँ। नहीं है, लेकिन वहाँ पे जब इकट्ठे होते हैं राना साहब, मैं आपसे कुछ स्पेसिफिक सवाल पूछना चाहूंगा। अब कल जो वाकया हुआ है, पहले तो ये फरमाइएगा कि ये किस तरह की प्लानिंग है कि आपने एक ऐसा शख्स जो कि एक दहशतगर्द है उसे सबसे पहले तो जिन्ना हॉस्पिटल में क्यों रखा? आज भी आपने उसे शिफ्ट किया ना इस हमले के बाद, उसको वहां क्यों रखा गया? और सबसे बड़ी बात कि किस तरह की डिप्लॉयमेंट थी वहां पर पुलिस की? आपने कहा कि CCPO नहीं है, कोई फर्क नहीं है, IG साहब मौजूद हैं, काम चल रहा है। आप ये बताइए किस तरह की डिप्लॉयमेंट थी कि वो लोग अंदर घुस गए, अंदर जाके इंटरसेप्ट हुआ ना, बाहर जो उनका पहले टियर थी उसको उन्होंने नॉक डाउन किया, अंदर जाके क्रॉस फायर हुआ। तो ये किस तरह की डिप्लॉयमेंट थी जब एक दहशतगर्द वहां मौजूद था? उस इलाके को तो कॉर्डन ऑफ होना चाहिए था पूरी तरीके से। जी, ये पहली बात तो ये है कि उसका वहाँ पे जिन्ना हॉस्पिटल पे में ICU वार्ड में जो है वो रखना, इसलिए कम से कम डॉक्टरों की जो है वो यानी एडवाइस के मुताबिक कम से कम 48 घंटे रखना इसलिए जरूरी था कि उसको जो सीने में फायर लगा हुआ है, उसके जो सीने से जो है वो ब्लीडिंग हो रही है, तो उसके लिए जो वहाँ पे कोई सिस्टम वगैरह था तो वो उसकी रिक्वायरमेंट थी कि इसे कम से कम जो है इसको आप 48 घंटे यहाँ पे रहने दें ताकि इसकी जिंदगी जो है ये बच जाए। दूसरी बात ये है कि वहाँ पे डिप्लॉयमेंट जो है वो उसके 3 टियर थे। पहला टियर जो था वो उस वार्ड के बाहर था, जिसमें एक इंस्पेक्टर, एक ASI और 7-3 कांस्टेबल थे। उसके बाद जो सीढ़ियां चढ़ती हैं, क्योंकि वो फर्स्ट फ्लोर के ऊपर था, वहां पे एक कांस्टेबल जो है वो मसाला करता, वो 2nd टियर था। और उसके बाद जो वार्ड में है वहां पे एक ASI और 3 कांस्टेबल, जिससे ये 3रा टियर था। ये लोग जो हैं ये उस यानी जो हॉस्पिटल है उसके साथ इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज है, उसके साथ एक क्वार्टर्स है जो अपना वहाँ पे कोई छोटे मुलाजमीन है, वहाँ पे एक छोटा गेट है। ये लोग उस गेट से पीछे से दाखिल हुए हैं और वहाँ पे जो राना साहब, इसका मतलब है ना, इसका मतलब जैसे आप फरमा रहे हैं, इसका मतलब है कि प्लानिंग प्रॉपर नहीं थी। यहाँ पर ही तो हम कहते हैं ना कि लीडर होना चाहिए पुलिस का, जो है कि प्लानिंग करे ना। आप ठीक फरमा रहे हैं कि पीछे से एंटर हुए, लेकिन वहाँ पर भी तो पुलिस की जरूरत थी। देखिए, बात ये है कि अगर तो आप हर कीमत पे प्लानिंग को जो है उसको आप डिफेक्टिव साबित करने पे बुज़िद हैं तो उसका तो मैं क्या बुज़िद हूँ? सारे लोग आज ये सवाल पूछ रहे हैं आपसे, आप लॉ मिनिस्टर हैं पंजाब के। लेकिन देखिए ना, बात ये है कि जब वो वहां से आए हैं, जब वो उस वार्ड के ऊपर आए हैं, तो सबसे पहले उनका जो फर्स्ट ईयर था उसके साथ उनका जो है टकराव हुआ है। ये लोग पुलिस की वर्दी में थे। अब देखिए, इनिशिएटिव जो है इन लोगों के पास होता है। जब इन्होंने पहले आर्मी के यानी इंस्टॉलेशंस को इन्होंने हिट करने की कोशिश शुरू की, तो इन्होंने आर्मी के उन जगहों के ऊपर जो है ये पहुंचने में और हिट करने में कामयाब हुए जहां पे आदमी तसव्वुर नहीं कर सकता। अच्छा राना साहब, मुझे ये बताइए, अब आपने अच्छा ठीक है, हमला करने के बाद वो भाग गए, उसके बाद आप ये तीसरी तरफ आ गए। अब देखें, अब इसमें ये है कि जब वहां पे इन्होंने एकदम फायर खोला और वहां पे जो 5 आदमी थे उनमें से 4 आदमी जो है वो गिर गए। उसके बाद जब ये आगे बढ़े हैं तो जो सीढ़ियों में 2nd टियर में जो जवान खड़ा था उसने बाकायदा इनको जो है वो हिट किया है। इनमें राना साहब, हम पुलिस की कारकर्दगी पे यहाँ पर शक नहीं कर रहे। पुलिस वालों ने बड़ा जवामर्दी से मुकाबला किया। गुजारिश ये है कि अगर प्लानिंग हो, सेठी साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं, उनको भी मैं शामिल करता हूं। प्लानिंग, हाँ जी सेठी साहब, आप क्या कहते हैं? नहीं, मैं कह रहा हूँ लड़ाई झगड़े छोड़े, मैं अब जरा आगे चले। मैं ये 2 बातें कहना चाहूंगा राना साहब से।
کل پرویز رشید صاحب ہمیں کہہ رہے تھے کہ جی ہم نئی ٹیم ہے، بہت سے بیوروکریٹس ہیں، پولیس افسر ہیں، انہیں ہم جانتے نہیں ہیں، وقت لگتا ہے اچھا پولیس افسر لگانے میں. میں آپ سے عرض کروں بہت سے اچھے پولیس افسر ریٹائر بھی ہو چکے ہیں جن کا تعلق جو آئی جی پنجاب بھی رہے ہیں، جن کا بڑا ایکسپیرینس ہے ٹیررزم میں، وہ انٹیلیجنس میں بھی رہے ہیں. اور میں اب نام نہیں لینا چاہوں گا کیونکہ میں سفارش نہیں کر رہا، مگر اگر آپ چاہیں تو آپ ڈھونڈ سکتے ہیں ایسے افسر جو کہ جنہوں نے آپ کی گورنمنٹ کی بھی خدمت کی ہے، جن کو ٹیررزم کے بارے میں بھی پتا ہے، جنہوں نے آئی بی میں بھی کام کیا ہے اور جو کہ یہ سب چیز نپٹا سکتے ہیں. تو آپ کو کیوں آپ اس کی طرف توجہ نہیں دے رہے کہ ایک زبردست قسم کی فورس بنائی جائے؟ بالکل سیٹھی صاحب کی رانا صاحب پہلا یہ میرا سوال ہے. یہ جو تجویز ہے سیٹھی صاحب کی، یہ بالکل درست ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر جو ہے وہ ہمیں غور کرنا چاہیے. اور ایسے آفیسر جن کا واقعی جن کا بڑا ایکسپیرینس بھی ہے اور جنہوں نے اپنے اپنے وقتوں میں بڑا اچھا کام بھی کیا ہے اور ان لوگوں کی خدمات جو ہے وہ کانٹریکٹ کے اوپر حاصل کرنے کی پروویژن بھی ہے. بس اس میں صرف بات سیٹھی صاحب یہی ہے کہ میڈیا والے اگر تھوڑا سا یعنی ہاتھ نرم رکھیں تو اس سلسلے میں بھی جو ہے وہ خدمات جو ہے وہ دوسرے پرانے لوگوں کی جو ہے وہ لیڈ. رانا صاحب عرض یہ ہے جب آپ کوئی اچھے بندے کو کہیں لگاتے ہیں نا تو میڈیا اس وقت اعتراض نہیں کرتا کہ یار اس کو کہاں سے اٹھا کے لے آئے. میڈیا اعتراض کرتا ہے اگر آپ غلط انسان کو ایسی جگہ پہ لگا دیں جہاں وہ فٹ ہی نہیں ہوتا اور پھر اوپر سے رولز کو بھی بینڈ کیا جائے تو پھر میڈیا اعتراض کرتا ہے. آپ زبردست شخص کو لے کے آئیں جو کہ صاف شفاف ہے، جس کے بارے میں کوئی کنٹروورسی نہیں ہے، تو ضرور میڈیا سپورٹ کرے گا آپ کو. نہیں، اس میں سیٹھی صاحب میڈیا کے اعتراض کے حوالے سے میں بات کروں گا کیونکہ ماشاءاللہ آپ کا یعنی اس سائٹ پہ بھی آپ کا بڑا ایک اثر ہے، آپ ایک بڑی اتھارٹی ہیں. آپ کل دیکھیں کہ کل جو یہ واقعہ ہوا ہے جناح ہاسپٹل والا، اس کی تقریباً 2.5 گھنٹے تک جو ہے وہ رننگ کمیٹی ہوئی ہے اور اس میں پہلے 8 آدمی ہلاک کیے ہیں میڈیا نے، اس کے بعد پھر 12 کی پٹی چلتی رہی ہے، اس کے بعد پھر 13 کی چلتی رہی ہے، پھر اس کے بعد انہوں نے آئی سی یو وارڈ میں جو ہے وہ تمام لواحقین کو اور تمام مریضوں کو یرغمال بنوا دیا. وہ کوئی تقریباً پونا گھنٹہ یرغمال بنے رہے. لیکن میری بات سن لیں کہ جب آپ بعد میں جب سارا معاملہ کھلا کہ وہاں پہ وہ راستے سے آئے ہیں اور اس طرح سے وہ انٹرسپٹ ہوئے ہیں اور یہ وہاں پہ 3 ہلاکتیں اس وقت اور ایک جو ہے وہ صبح جو ہے وہ پولیس کا کانسٹیبل جب ہلاک ہوا. کسی چینل کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ وہ صرف اتنا کہہ دیں کہ جی ہمیں یہ ڈس انفارمیشن یا رانگ انفارمیشن ملی تھی اور اس لیے ہم 2-2.5 گھنٹے جو ہے وہ اس سائٹ پہ جو ہے وہ رننگ کمیٹی جو ہے وہ کرتے ہیں. وہ بات یہ ہے رانا صاحب کہ میڈیا بھی سورسز جو ہے نا وہ گورنمنٹ کی سورسز ہوتی ہیں یا ڈاکٹر کی سورسز ہوتی ہیں یا وہاں کی، تو مطلب ہے یہ 10 مرے 12 مرے یہ ایشو نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ سیکیورٹی جو ہے وہ اس لیول کی نہیں تھی جس لیول کی ہونی چاہیے تھی، پریپریشن اس لیول کی نہیں تھی. آپ لوگ، آپ کی حکومت ابھی بھی ایک اسٹیٹ آف ڈینائل میں ہے کہ اب کرنا کیا ہے، کیسے نمٹنا ہے اس چیز کو. میں آپ سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ سختی کے ساتھ دیکھیں کہ آپ کی حکومت ڈیسٹیبلائز ہو جائے گی اس طریقے کے ساتھ. آپ اس کو سمجھیں یہ آپ کا ایشو ہے، پاکستان کا ایشو ہے. اس میں سیٹھی صاحب ہم اسٹیٹ آف ڈینائل میں نہیں ہے. میری صرف اس سلسلے میں گزارش ہے کہ آپ نے جتنے پوائنٹس کے اوپر بھی آپ نے گفتگو کی ہے بالکل یہ ہمارے لیے ایک یعنی لیڈنگ ریمارکس ہیں، یہ ہماری رہنمائی ہے. لیکن ہمارا صرف یہاں پہ نقطہ نظر صرف اتنا ہے کہ جو لوگ اس وقت اس وار آف ٹیررزم کے ساتھ سینہ سپر ہے، یہ وار ہے. وار جو ہے وہ صرف فورسز نہیں، قوم جو ہے وہ نیشن جیتا کرتی ہے. اس میں ہماری صرف یہ گزارش ہے کہ جو لوگ یعنی شہید ہو رہے ہیں، جو لوگ زخمی ہو رہے ہیں، ہم ٹھیک ہے یعنی ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے، ہم ان کو اپریشیٹ کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں. یہ قوم اور یہ فورسز جرأت کے ساتھ، بہادری کے ساتھ جو ہے اس جنگ کو، اس وار کو جیت سکتی ہیں. ہم شروع ہی بات یہاں سے کرتے ہیں کہ جی یہ لیپس ہو گیا، یہاں پہ یہ نہیں تھا، یہ فلاں فورس میں نقص ہے، ان کی ٹریننگ صحیح نہیں ہے، ان کی فلاں چیز صحیح نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو چیزیں صحیح نہیں ہیں ان کی نشاندہی ضرور کی جائے. رانا صاحب آپ مجھے یہاں پر بریک لینی ہے، بڑی امپورٹنٹ باتیں آپ نے بھی کہی ہیں اور آپ نے کہا کہ ہم بات شروع میڈیا یہاں سے کر دیتا ہے کہ لیپس ہو گیا. اب آپ کے سامنے اب آپ کو ایک سی سی پی او ہم نے گرا دیا، ڈی اے جی آپریشنز نہیں ہے، ڈی اے جی انویسٹیگیشنز نہیں ہے، سی سی پی او صاحب آپ سے عنایت نہیں کرتے، ایس ایس پی آپریشنز جو ہیں ان کے پاس آپ نے تینوں چارج دیے. میں اس حوالے سے مزید میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا، کوئی ایک جواب دے دیجیے امید افزا ہماری اس قوم کے لیے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، ہمارے ساتھ رہیے گا.